जिहाद बिन नफ्स, इसकी इस्तिलाह कोई आम इस्तिलाह नहीं है। ये अपनी तरफ से कोई नाम घड़ा नहीं गया, बल्कि ये हदीस पाक से ये नफ्स की इस्तिलाह, जिहाद बिन नफ्स की इस्तिलाह माखूज है। और जो जिहाद बिन नफ्स करने वाले हैं वही कामयाब हैं, वही फलाह पाने वाले हैं, वही फाइजीन हैं। खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, कद अफलह मन ज़क्काहा वक़द खाब मन दस्साहा, सूरह शम्स। हाज़मीर का मर्जा जो है कद अफलह मन ज़क्काहा, तहकीक बर तहकीक वो कामयाब हुआ, फला पा गया, मन ज़क्काहा जिसने अपने नफ्स का तज़किया किया, जिसने अपने नफ्स का तज़किया किया। कुरान कह रहा है, अल्लाह कह रहा है, इरशाद खुदाबंदी है, कद अफलह मन ज़क्काहा, जिसने तज़किया किया। किसका तज़किया किया? अपने नफ्स का तज़किया किया, वो कामयाब हो गया। वक़द खाब मन दस्साहा, और जो इस नफ्स को पाक न कर सका, पाकीज़ा तय्यब ताहिर न कर सका, ताकीक वो खसारे में चला गया, खाब व खासर हो गया। कद खाब मन दस्साहा। तो जिहाद भी नफ्स करने वाले ही हकीकत में फला पाने वाले हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत बयान फरमा रहे हैं। और ये जिहाद भी नफ्स करने वाले कौन हैं? ये औलिया अल्लाह हैं, बुजुर्गान दीन हैं, नेक लोग हैं, सालिहीन हैं। ये जिहाद बिन नफ्स करने वाले हैं जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है, जिन्होंने जिहाद बिन नफ्स किया वो कामयाब हो गए हैं, फला पा गए हैं, कामरानी ने उनके कदम चूम लिए हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मुजाहिदो मन जाहदा नफ्सहु लिताअतिल्लाह। मिशकात की हदीस पाक है ये, किताबुल ईमान के अंदर साहिब मिशकात ने इस हदीस पाक को नकल किया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुजाहिद कौन है, जिहाद करने वाला कौन है? आपने फरमाया कि जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करता है वो मुजाहिद है, वो जिहाद करने वाला है। और फिर एक और हदीस पाक जिसको हजरत दाता अली हजवेरी रज़ी अल्लाह ताला ने कश्फुल माजूब में, इमाम अबुल कासिम कुशैरी ने रिसाला कुशैरिया में, और दूसरे सूफिया और मुहद्दिसीन ने अपनी अपनी किताबों के अंदर इस हदीस पाक को नकल किया है। ये जो जिहाद बिन नफ्स है, इसके हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ वापस लौटते हैं गज़वे से, एक जंग से, गज़वे से वापस लौटते हैं। जब अपने मुकाम पर वापस पहुंचते हैं तो मेरे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, रजाना मिनल जिहादिल असगर इलल जिहादिल अकबर। यह जिहाद बिन नफ्स जिहाद अकबर है बज़बान रिसालत। रजाना मिनल जिहादिल असगर इलल जिहादिल अकबर। कीला या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल जिहादुल अकबर। काला अला वहिया मुजाहदतुन नफ्स। जब जिहाद से वापस लौटे, गज़वे से वापस लौटे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा
ہم چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف آئے ہیں، چھوٹے جہاد سے بڑے جہاد کی طرف آئے ہیں۔ میدان جنگ کے اندر جو ہم نے جہاد کیا ہے، غزوہ لڑا ہے، کفار کے ساتھ جو ہم نے شمشیر زنی کی ہے، وہ چھوٹا جہاد تھا۔ یہ عام بندہ نہیں کہہ رہا، خود تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کہہ رہی ہے۔ ہم جہاد اصغر سے جہاد اکبر کی طرف لوٹے ہیں۔ صحابہ پریشان ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میدان جنگ میں ہم لڑے ہیں، جہاد کیا ہے، آپ اس جہاد کو جہاد اصغر کہہ رہے ہیں اور ایک جہاد کو جہاد اکبر کہہ رہے ہیں۔ کیلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل جہاد الاکبر، یہ جہاد اکبر کیا ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا خبردار، وہی مجاہدۃ النفس، یہ اپنے نفس کے ساتھ جہاد جو ہے جہاد اکبر ہے۔ اپنے نفس کے ساتھ جو جہاد ہے جہاد اکبر ہے۔ تو اب جو جہاد اصغر کرنے والے ہیں، جب جو جہاد اصغر کرنے والے ہیں، کفر کے مقابلے میں میدان جنگ میں جو جہاد کرنے والے ہیں، جب ان کی زندگی قرآن سے ثابت ہے تو جو جہاد اکبر کرنے والے ہیں ان کی زندگی کیوں ثابت نہیں ہے؟ اور پھر جو جہاد اصغر کرتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ انہیں جنت ملتی ہے۔ جو انسان کوئی شہید ہوتا ہے، جہاد کرتا ہے، اپنی جان اللہ کی راہ میں دے دیتا ہے، قربان کر دیتا ہے، تو آپ اسے اجر کیا ملتا ہے؟ جو ہی اس کی روح اس کے جسم سے پرواز کرتی ہے، جو ہی موت کا اطلاق اس پر آتا ہے، اس کے مرنے کے ساتھ ہی، شہید ہونے کے ساتھ ہی اسے حقیقی جنت عطا کر دی جاتی ہے۔ باقی جتنے بھی جانے والے ہیں، موت کی آغوش میں جانے والے ہیں، انہیں جنت کی راحت دی جاتی ہے، جنت کی خوشبو دی جاتی ہے، لیکن جو شہید ہوتا ہے اسے حقیقی جنت عطا کی جاتی ہے، اسے حقیقی جنت عطا کی جاتی ہے۔ تو جو جہاد اصغر کرنے والا ہے اس کو جنت ملتی ہے، اور جو جہاد اکبر کرنے والا ہے اس کو جنت کے ساتھ ساتھ جنت والا ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جو جہاد اکبر کرنے والا ہے اس کو جنت کے ساتھ ساتھ جنت والا ملتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، والذین جاہدوا فینا، جو ہمارے لیے مجاہدہ کرتے ہیں، جو ہمارے لیے مشقت کرتے ہیں، جو ہمارے لیے گناہوں کو چھوڑتے ہیں، جو ہمارے لیے نافرمانی کو چھوڑتے ہیں، جو ہماری ذات کے مشاہدہ کے لیے محنت کرتے ہیں، تو ہم انہیں اپنی ذات عطا کرتے ہیں، اپنی ذات عطا کرتے ہیں، اپنا دیدار عطا کرتے ہیں، اپنا مشاہدہ عطا کرتے ہیں۔